बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ साथियों, मोहतरम दोस्तों और अज़ीज़ तलबा कराम, उम्मीद है आप बख़ैर आफ़ियत होंगे। आज से एक बार फिर हम अपने उर्दू क्लास 10 की जो न्यू बुक है इसका सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं, और इसमें हमने कोशिश की है कि आप हज़रात के सामने पहला सबक अख़लाक़े नबी को जो शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है उसको आसान अंदाज में पेश कर सके। आप हज़रात की तवज्जो का मुहताज हूँगा। मैंने बड़ी जानफिशानी से इस सबक को मुख्तसर लिखा है और आप देख भी सकते हैं। और फिर जो सबसे अहम काम है वो इस सबक का खुलासा है कि वो इतने आसान और आम फहम अल्फाज में आपके सामने पेश किया है कि अगर आपको ये खुलासा एक बार मुझसे सुन लेते हैं तो दोबारा कोई चीज़ इंशाल्लाह आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पूरी एक्सरसाइज और सब कुछ आपको आसान याद हो जाएगा। तारुफ चूँकि अहम नहीं है, तो किताब के शुरू में लिख दिया गया कि ये तारुफ किसी भी किस्म के बोर्ड या स्कूल के इम्तिहानात में नहीं आया करेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ लिखा हुआ है, हर सबक के आगाज़ में इसके मुसन्निफ शायर का मुख्तसर तारुफ दिया गया, जिसका मकसद सिर्फ पस मंज़र इल्म फराहम करना। ये तारुफ किसी भी सूरत और किसी भी अंदाज में स्कूल, कॉलेज और बोर्ड के किसी टेस्ट या इम्तिहान के किसी सवाल का हिस्सा किताब नहीं होगा। तो इससे पता चल गया कि तारुफ को सिर्फ हम अपने लिए करते हैं। लिहाजा हम आते हैं सबक की तरफ, और सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं। सबक का उन्वान हमारे पास है अख़लाक़े नबवी। मुसन्निफ़ का तारुफ है, मुसन्निफ़ का ये गलत लिखा गया, तारुफ नहीं बल्कि मुसन्निफ़ का नाम है। मुसन्निफ़ का नाम हमारे पास है शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह। सिनफ़ अदब में ये मज़मून है। सी और माख़ज़ इसका से शिबली नोमानी की जो किताबें हैं उसमें सीरतुन नबी जिल्द 2 से ये लिया गया। उसके बाद अगर हम मौलाना शिबली नोमानी के मुख्तसर तारुफ की तरफ आते हैं, तारीख़ पैदाइश 1857, तारीख़ वफ़ात है 1940। वालिद का नाम शेख हबीबुल्लाह था। शुरू में वो वकालत की, फिर अलीगढ़ कॉलेज में फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हुए। उन्होंने दारुल मुसन्निफ़ीन कायम किया जो आज भी कायम है। शायर होने के साथ साथ नसर निगार थे। इनका सबसे बड़ा अदबी कारनामा सीरतुन नबी है। तसानीफ़ में शेरुल आजम, अल फ़ारूक, अल मामून, सीरतुन नोमान, अल ग़ज़ाली, सफ़रनामा रूम व मिस्र व शाम वगैरह किताबें शामिल हैं। इसके अलावा अब जो सबसे अहम काम है, और इस काम की बुनियाद पर ये एक मुनफरिद लेक्चर होगा। आपको इससे पहले कोई ऐसा लेक्चर न मिला होगा और न दोबारा। आपको बड़े आसान अल्फाज में मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। खुलासा देखिएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अख़लाक़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान कर रहे हैं। अख़लाक़े नबी का मतलब क्या है? अख़लाक़ ये खुलुक़ से है, और खुलुक़ का माना होता है आदत। अख़लाक़ खुलुक़ से हैं, खुलुक़ का माना होता है आदत। आदत तौर तरीके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत। और आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत के लिए उन्होंने 4 बंदों का इंतखाब किया। नंबर 1 हज़रत खदीजा, हज़रत आयशा, 2 बीवियाँ, हज़रत अली कज़न, हज़रत हिंद बिन अबी हाला, ये उनका जो ये परवरिश करने वाले थे, उनका इंतखाब किया। अब पहले मैं इन पे बात करता हूँ कि इनका इंतखाब क्यों किया, फिर उसके बाद हम आगे बढ़कर बाकी खुलासा मुख्तसर लफ्ज़ों में चंद मिनटों में आपके सामने पेश करने की कोशिश करता हूँ। खदीजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बेगम है। हज़रत आयशा सबसे कम उम्र और आखिरी बेगम है। तो ज़ाहिर बात है, शुरू और आखिर को मिलाकर इन्होंने बात की कि जो शुरू और आखिर वाले हैं ये अच्छी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते हैं। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी कवर हो जाती है। और बेगम से ज़्यादा और कौन बनने के हालात को जान सकते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तकरीबन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 32 साल ज़िंदगी गुजारी, और खादिम, कज़न होने के साथ साथ मामलात और सारा कुछ देकर उनके बयान क्या कर रहे हैं। उसके बाद हिंद बिन अबी हाला, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश परवरदा थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश में ही परवरिश पाई, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते हैं। तो हम आते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुज़ी वाक़यात और तफ़सीलात लिखने से पहले हम बात करते हैं कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते हैं। तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अखलाक व आदत थी, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला कहती है उन्होंने तकरीबन 25 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ज़ौजियत में रही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेगम होने के शरफ़ हासिल रहा। वो कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पहली वही नाज़िल हुई, इन अल्फाज में तसल्ली दी, चीज़ नहीं, खुदा की कसम, खुदा कभी भी आपको गमगीन न करेगा। आप सिला रहमी करते हैं, मकरूज़ों का बार उठाते हैं, गरीबों की आनत करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं, हक़ की हिमायत करते हैं, मुसीबत में लोगों का काम आते हैं।
اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کسی کو برا بلا کہنے کی نہ تھی، برائی کے بدلے میں برائی نہیں کرتے تھے بلکہ درگزر کرتے تھے، معاف فرماتے تھے۔ جب دو باتوں میں اختیار دیا جاتا تو ان میں جو آسان ہوتی اس کو اختیار کرتے، کبھی کسی سے اپنے ذاتی معاملے میں انتقام نہیں لیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح اور بھی اخلاق بیان کی گئی ہے۔ آپ کا کبھی کسی غلام کو، لونڈی کو، کسی عورت کو، خادم کو، جانور کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو کوئی درخواست رد نہیں فرمائی، لیکن یہ کہ وہ ناجائز۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لاتے نہائندہ خندہ پیشاں، ہنستے مسکراتے، دوستوں میں پاؤں پلا کر کبھی نہیں بیٹھتے تھے، مجلس کے آداب کا بھی خیال کرتے تھے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بڑے تفصیل سے صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بیان فرمائے۔ خندہ جبی، نرم خو، مہربان طبع، سخت مزاج اور تنگ دل نہیں تھے، کوئی برا کلمہ منہ سے کبھی نہیں نکالتے تھے، عیب جو نہ تھے، کوئی ایسی بات ہوتی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہوتی تو اس سے درگزر کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو درگزر فرما دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی اس کی امید رکھتا تھا تو نہ اس کو مایوس کرتے اور نہ منظوری فرماتے تھے، یعنی صراحتاً انکار و تردید نہیں کرتے بلکہ خاموش رہتے، اور مزاج سے ناز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد سمجھ جاتے تھے۔ اپنے نفس سے تین چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل دور کر دی تھی: بحث و مباحثہ، ضرورت سے زیادہ بات کرنا، جو بات مطلب کی نہ ہو اس میں پڑھنا۔ تین چیزیں ایسی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ان کو اپنے جان سے دور کر دی تھی۔ نمبر ایک، بحث و مباحثہ، جو آج کل بہت زیادہ ہے، ضرورت سے زیادہ بات کرنا ہم میں سے ہر ایک کی عادت ہے، اور ہر وقت بولنا، اور جو بات مطلب کی نہ ہو اسی میں پڑھنا، بے فضول ہر بات میں پڑھنا، ہر بات کو اپنے سر لے لینا، یہ چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل ناپسند تھی۔ دوسروں کے متعلق تین باتوں سے پرہیز کرتے، کسی کو برا نہ کہتے تھے، کسی کی عیب گیری نہیں کرتے تھے، کسی کے اندرونی حالات کے تلاش میں نہیں ہوتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جگہ بھی منع کیا ہے، ولا قرآن میں اللہ نے فرمایا ولا تجسسوا، تم جاسوسی نہ کرو دوسرے کے، جو اللہ تعالیٰ نے چپ پوشیدہ چیزیں رکھی ہے ان کو چھوڑ دو ان کی حالت پر۔ اس کے علاوہ ہند بن ابی حالہ جو آخری ہے وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نرم خو تھے، سخت مزاج نہ تھے، کسی کی توہین روا نہیں رکھتے تھے، چھوٹے چھوٹے باتوں پر اظہار تشکر کرتے تھے، کسی چیز کو برا نہیں کہتے تھے، کھانا جس قسم کا سامنے آتا تناول فرماتے، اس کو برا بلا نہ کہتے تھے۔ کوئی اگر کسی امر حق کی مخالفت کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ جاتا اور اس کی پوری حمایت کرتے، لیکن خود اپنے ذاتی معاملے پر کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ نہیں آیا اور نہ کسی سے انتقام لیا۔ یہ مختصر خلاصہ جو ہم نے ابھی ذکر کیا آپ کے سامنے، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم نے کتنے ہی احسن انداز میں یہ پوائنٹس نکال کر، دیکھو حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا اوصاف دیے، حضرت عائشہ نے، حضرت علی اور ہند بن ابی حالہ، ان چاروں کو اگر آپ ذہن میں رکھتے ہیں تو آپ کو پورا کا پورا خلاصہ اچھے انداز میں آسانی سے یاد ہو سکتا ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں۔ حضرت مختصر دیکھو کتاب میں جو لکھا ہے پورا یاد کرنا ضروری نہیں ہے۔ حضرت خدیجہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کرتے، مقروضوں کا بار اٹھاتے، غریبوں کی اعانت کرتے ہیں، مہمان کی ضیافت۔ حضرت عائشہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برائی کے بدلے میں کیسے رویہ رکھتے ہیں، انتقام وغیرہ ان چیزوں کو ذکر کیا۔ حضرت علی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی مزاج اور لوگوں کے ساتھ رویے کو ذکر کیا۔ ہند بن ابی حالہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج مبارک کو ذکر کیا، کیونکہ وہ ایک ایز اے خادم تھے، ایز اے سروینٹ کام کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آغوش میں رہے۔ ان کے سارے چیزوں کو ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے میرے عزیزو، ہم سبق کا پیغام یہ ہے کہ ہم بھی اخلاق اپنائیں۔ ہمارے اندر یہ کیسی چیزیں آئی، یہ چیزیں صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہوتی، ان چیزوں پر عمل کرنے کے لیے یہ چیزیں آتی ہیں، اور ہم عمل کریں گے تو تبھی کامیاب ہوں گے، ہماری زندگی تب ہی سنور سکتی ہے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کریں۔ اس کے بعد اگر ہم مشق پر آتے ہیں، سبق کے متن کے مطابق کن شخصیات نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق حسنہ کی گواہی دی۔ دیکھو اب اگر پوائنٹس آپ کو یاد ہے تو آپ کو یہ چاروں شخصیات پتہ چل جائے گی، حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت علی اور ہند بن ابی حالہ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کن الفاظ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ اب وہی پہلا پوائنٹ اگر آپ کو یاد ہے تو خلاصہ بھی ہو گیا اور یہ بھی ہو گیا۔ تو اگر خلاصے میں جو جیسے میں نے پوائنٹ نکالے ہیں اس طرح یاد کرتے ہیں تو آپ کا یہ بھی کام آسانی سے ہو جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ مقروضوں کا قرض ادا کرتے ہیں، غریبوں کو تسلی دیتے ہیں، کبھی کسی سے انتقام نہیں لیتے۔ اگر میں آپ کو بتاؤں یہ لکھا ہو، مقروضہ کا بار اٹھاتے ہیں، غریبوں کی اعانت کرتے ہیں، مہمان کی ضیافت کرتے ہیں، حق کی حمایت کرتے ہیں، مصیبت میں لوگوں کے کام آتے ہیں۔ اس کے علاوہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کیسے ہوتا، ہنستے اور مسکراتے ہوئے گھر تشریف لاتے۔ اور اس کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کے بارے میں جو کچھ بیان کیا، ان میں سے کوئی بھی اسی تین خوبیاں آپ اس میں سے ذکر کر سکتے ہیں۔ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہاں سے یہاں تک فرمایا، تو آپ اس میں سے کوئی بھی تین، آپ بے شک یہ تین یاد کرتے کہ تین چیزیں کے متعلق بھی
3 बातों से परहेज़ करते, किसी को बुरा नहीं कहते थे, किसी की ऐबगेरी नहीं करते थे, किसी के अंदरूनी हालात के ठों में नहीं लगे रहते थे। या अब इससे पहले वाले जो 3 मैंने बताए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 चीज़ों में से बिल्कुल दूर रहते थे, बहस मुबाहसा, ज़रूरत से ज़्यादा गुफ्तगू और जो बात मतलब की ना हो उसमें पड़ना, ये चीज़ें आप ज़िक्र कर सकते हैं। उसके बाद अगला सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुस्न अखलाक के बारे में जो कुछ बयान किया, इनमें से 3 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब गुफ्तगू, आदाब तआम और आदाब गुफ्तगू, नरम गुफ्तगू फरमाते, बार-बार बात करते, अगर कोई इसको समझता तो उसको ताकि अगर कोई इसको लिखना चाहे लिख सकता था। आदाब तआम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने में ऐब नहीं निकालते थे, ऐबजोई नहीं करते थे, अपनी तरफ से खाते थे और बिस्मिल्लाह पढ़ के। ये आदाब मजलिस, आप सल्लल्लाहु मजलिस में पाँव पिलाकर नहीं बैठते थे, मजलिस के आदाब का ख्याल रखते थे। किन अल्फाज में, यानी ये आखिरी। अब देखिए, अगर आपको खुलासा याद है, ये सवाल, ये और ये, वही सवालों को ही अगर आप याद करते हैं तो आप जैसे मैंने बताया इस अंदाज से आप खुलासा याद कर सकते हैं। उसके बाद एमसीक्यूज़ है, कोई बाहर का आदमी अगर बेबाकी से गुफ्तगू करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहम्मुल फरमाते थे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आप की खिदमत ज़ौजियत में रही तकरीबन 23 साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान और इनाम का शुक्रिया अदा करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते। जब 2 बातों में इख्तियार दिया जाता तो इस बात को इख्तियार करते जो आसान होती। अगर कोई दफ़ातर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो मरऊब हो जाता। उसके बाद खुलासा देखो, इन्होंने भी ज़िक्र कर दिया, खुलासा आपको याद करना है मेरे बेटो, आपको खुलासा याद के बगैर कोई हल नहीं, और उसके लिए ये आसान पॉइंट्स है, आगे भी कोई मुश्किल चीज़ नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और उसके बारे में। उसके बाद है मज़मून नवेसी, मज़मून के अक़साद, जमा सालिम, जमा मुकस्सर और जमुल जमा, ये ग्रामर के पोर्शन में हम इंशाअल्लाह ज़िक्र करेंगे। और अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे, अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। उम्मीद है आपको फ़ायदा हो।